बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 92 न्यूज़ के प्राइम टाइम बुलेटिन में खुश आमदीद। नाज़रीन, पाकिस्तान की तमाम अपोजिशन जमातें हुकूमत के खिलाफ महंगाई को लेकर अपने सरबराहान की क़यादत में आज सड़कों पर एहतजाज कर रही हैं। डॉलर किस हद तक मजबूत हुआ है और डॉलर की उड़ान कहां पर जाकर रुके, इसके साथ साथ पैसे की झुंझलाहट खत्म हो चुकी है। पैसा आप जेब में रखने की बजाय क्रिप्टो करेंसी की सूरत में आपको दस्तयाब होगा। यही नहीं, इसी बुलेटिन में बात होगी सबसे बड़े T20 वर्ल्ड कप के मैच पाक भारत टाकरे की। उसके लिए शायकीन क्या इंतजाम करें, ये बताएंगे आपको इसी बुलेटिन में। बरतानिया के दौरे पर आए एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट चौधरी मोहम्मद रमज़ान के एजाज़ में मिर्ज़ा सफ्दर इकबाल हरफ लीगल एडवाइजरी बोर्ड यूके की जानिब से इशाया दिया गया, जिसमें बैरिस्टर राशिद असलम, सोलिसिटर सज्जाद कियानी, सोलिसिटर मोहसिन मलिक समेत इंटरनेशनल लॉयर्स एसोसिएशन के अहदेदारान ने शिरकत की। तफसीलात सलीम साबरी की रिपोर्ट में। बरतानिया के दौरे पर आए हुए एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट चौधरी रमज़ान के एजाज़ में मिर्ज़ा सफदर इकबाल ने एक इशाइये का एहतमाम किया। इशाइये में बरतानिया में काम करने वाले पाकिस्तानी वकला को पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट के लाइसेंस के हवाले से तफसीली बातचीत हुई। मिर्ज़ा सफदर इकबाल ने चौधरी रमज़ान को वकला के मसाइल से आगाह किया। उन्होंने यकीन दहानी कराई कि वो ओवरसीज में बसने वाले पाकिस्तानी वकला के लिए हर फोरम पर आवाज उठाएंगे। एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट चौधरी मोहम्मद रमज़ान ने कहा कि हमारा दिल ओवरसीज में रहने वाले उन पाकिस्तानी भाइयों के साथ धड़कता है। उन वकला के दीगर मसाइल के लिए भी हर फोरम पर आवाज उठाएंगे। हमारे पाकिस्तानी वकला के और पर्टिकुलरली हमारा तो दिल इन अपने भाइयों के साथ धड़कता है और मैं बड़ा खुश होता हूँ इस बात पे कि हमारे ये भाई जो पाकिस्तान से यहाँ आके इन्होंने वकालत की है, सोलिसिटर हैं, बैरिस्टर हैं और लॉ की प्रैक्टिस करते हैं, तो ये हमारे मुल्क की शान है, ये हमारी आन है। ये यहाँ पे हमारी इज़्ज़त बढ़ाते हैं, हमारे लिए ज़र मुबादला कमा के वहाँ बेचते हैं। तो इन दोस्तों ने मेरे साथ डिफरेंट मीटिंग में जो मैं पिछले एक हफ़्ते से कर रहा हूँ, इनका एक बड़ा जायज़ मुतालबा ये है कि हम वेल प्लेस्ड लॉयर्स हैं यूके कोर्ट्स में। यूके की जो निचली सतह से लेके अपील कोर्ट तक जो अदालतें हैं वहाँ पेश होते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, अपीयर होते हैं। तो क्या वजह है कि जो पाकिस्तानी अदालतें हैं वो हमें लाइसेंस नहीं देती प्रैक्टिस का कि हम हाई कोर्ट्स में वकालत करें और हम सुप्रीम कोर्ट में वकालत करें। तो इनका नुक्ता नज़र मैंने सुना है और मैंने उससे बड़ा इत्फाक किया है और उसको एंडोर्स किया है। सदर इंटरनेशनल लॉयर्स एसोसिएशन बैरिस्टर राशिद असलम ने कहा कि यहाँ के वकला का एक मुतालबा है कि पाकिस्तान की आला अदालतों में यहाँ के वकला को भी प्रैक्टिस का लाइसेंस दिया जाए। यहाँ पे जो लॉयर्स के इश्यूज हैं उसमें मेन इशू ये है कि वहाँ की हायर कोर्ट्स के लाइसेंस वहाँ पे यहाँ के वकला को दिए जाए। जिस तरह यहाँ पे जब वहाँ के लॉयर्स आते हैं तो उनको यहाँ पे लाइसेंस यहाँ की बार काउंसिल्स देती हैं और ये मैं ये समझता हूँ कि जायज़ मुतालबा भी है, क्योंकि हमारे वकला जिन्होंने यहाँ पे प्रैक्टिस 5-7 साल या 10 साल की होती है, उनको वहाँ पे यहाँ पे अगर सुप्रीम कोर्ट का लाइसेंस है तो मैं ये समझता हूँ कि वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का लाइसेंस देने में कोई मुज़ायका नहीं है। अशाइये के मेज़बान मिर्ज़ा सफदर इकबाल ने कहा कि हम 2018 से वकला के हकूक़ के लिए काम कर रहे हैं। यहाँ के वकला को पाकिस्तान की आला अदालतों में प्रैक्टिस का लाइसेंस दिया जाए। इलेक्शन की बात हुई है 28 को जो पाकिस्तान बार का इलेक्शन हो रहा है, उसमें ILA किस तरह से पार्टिसिपेट कर रही है। इसके अलावा जो हमारा एक दरीना मुतालबा है, आज बड़ी पॉजिटिव उसमें बातचीत हुई है, प्रोग्रेस हुई है, मीटिंग हुई है कि हमें सुप्रीम कोर्ट में पेश होने की इजाज़त मिलनी चाहिए। पाकिस्तान में जो रजिस्टर्ड लॉयर है एनरोल हो जाता है, एक दिन होने के बाद वो वहाँ बैठ के यूके के अंदर अपनी रजिस्ट्रेशन करवा सकता है एज आ रिकग्नाइज्ड लॉयर। तो ऐसा क्यों नहीं है कि यहाँ के जो लॉयर्स, प्रैक्टिसिंग लॉयर्स हैं, उनका पाकिस्तान में वैसा ही इंटाइटलमेंट हो। एंड सेकेंडली, सुप्रीम कोर्ट में यहाँ पे हायर राइट्स ऑफ ऑडियंस के एक छोटी सी परमिशन के साथ पाकिस्तानी लॉयर्स किसी भी केस को डील कर सकते हैं, चाहे वो इंटरनेशनल लेवल का हो या नेशनल लेवल का। तो पाकिस्तान में भी सुप्रीम कोर्ट में मैं नहीं समझता कि ऐसी कोई कदगन होनी चाहिए। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के राइट्स ऑफ ऑडियंस जो सुप्रीम कोर्ट में है, ओवरसीज़ पाकिस्तानी लॉयर्स के हवाले से बड़ी प्रोडक्टिव और मुफीद बातचीत हुई
اور ان تجاویز پہ چودھری صاحب نے ہمیں یقین دلایا ہے کہ وہ عمل درآمد کروانے کی پوری کوشش کریں گے۔ سولیسٹر سجاد کیانی اور سولیسٹر محسن ملک نے کہا کہ اوورسیز وکلا کے مسائل کے حوالے سے کافی تفصیلی بحث ہوئی ہے اور انہوں نے یقین دلایا ہے کہ اوورسیز میں بسنے والے وکلا کے جائز مطالبات کے لیے وہ بھرپور آواز بلند کریں گے۔ پاکستانی ٹیم نوجوان کھلاڑیوں پر مشتمل ہے اور ٹی20 فارمیٹ میں پاکستان کا ریکارڈ بہت اچھا ہے۔ یو اے ای میں ہوم کنڈیشن پاکستان کے لیے سود مند ثابت ہوں گی، لیکن آئی پی ایل کے میچز یو اے ای میں ہونے کی وجہ سے انڈیا کو بھی بہت زیادہ ایڈوانٹیج حاصل ہے۔ ان خیالات کا اظہار سابق ٹیسٹ کرکٹر یاسر عرفات نے 92 نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے کیا۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، یہ دیکھتے ہیں۔ میچ کا تو ہم سب کو بڑے بےتابی سے انتظار تھا اور آخر وہ ٹائم آ گیا ہے۔ اگر پاکستان کی ٹیم کی پرفارمنسز دیکھیں اگر ریسنٹ پاس میں اتنی کوئی خاص نہیں رہی، مگر یہ ہے کہ ینگ پلیئر ٹیم میں ہیں، اور اس کے بعد جو اگر انڈیا کے پلیئر کی اگر آپ بات کریں کافی ان میں ایکسائٹنگ میچ ونرز ہیں، امپیکٹ پلیئرز ہیں ان کے پاس، اور ابھی جس طرح آئی پی ایل بھی ان کے پلیئرز ہیں وہاں پہ کھیلی، ان کو تھوڑا سا ایج تو ہوگا کیونکہ وہیں پہ انہی پیچز پہ کرکٹ کھیل کے، مگر آن دی ادر ہینڈ اگر آپ پاکستان کی بات کریں، پاکستان نے پچھلے 8 سے 10 سال جو کرکٹ کھیلی ہے وہ انہی پیچز پہ کھیلی ہے، اور پاکستان اس فارمیٹ میں یہ ہے کہ ہمیشہ ٹیموں کو ٹف ٹائم دیتا ہے۔ اب ڈیپینڈ یہ کرتا ہے کہ پریشر میچ ہوگا اور پاکستان ٹیم اس پریشر سے کیسے نکلتی ہے، کیونکہ اگر آپ ہسٹری پاکستان کی دیکھیں آئی سی سی ایونٹس میں انڈیا کے خلاف پاکستان ہمیشہ ہارا ہے، بری پرفارمنس دی ہے، مگر ہم لوگ وہی امید کرتے ہیں اپنے ینگ پلیئر سے کہ وہ اس دفعہ کوئی اچھا پرفارم کریں گے۔ دیکھیں ہوم کنڈیشن تو اب تو ایسے دونوں باقی ٹیمیں بھی جتنے بھی پلیئرز ہیں آئی پی ایل کے ہونے کی وجہ سے وہاں پہ سب پلیئرز کو وہاں پہ کھیلنے کا آئیڈیا ہے، ایون انڈیا کے پلیئرز کو بھی آئیڈیا ہے، تو دیکھیں ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ٹی20 فارمیٹ ہی ایسا ہے کہ جو آن دا ڈے اچھا کھیلتا ہے۔ ہمارے پاس جس طرح شاہ افریدی ہیں، رضوان ہیں، بابر اعظم ہیں، اس طرح کے پلیئر اگر کنسسٹنٹ بیسس پہ پرفارم کرتے رہے پاکستان ٹیم کے لیے تو پاکستان ٹیم کے لیے یہ ہے کہ جیتنے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ اگر یہ پلیئر جو ہمارے مین پلیئر ہیں ان کو امپیکٹ پلیئر کیا کہا جا سکتا ہے، اگر یہ پرفارم نہ کریں تو باقی پلیئر اتنی کوالٹی کے نہیں ہے کہ جو آپ کو میچ جتا سکے۔ دیکھیں چیمپئن تو وہ تو ذرا دور کی بات ہو جائے گی، ابھی ایم یہ کرنا چاہیے کہ جو پہلے انڈیا کا میچ جس طرح آپ نے بات کی وہ امپورٹنٹ ہے، اس کے بعد جو باقی میچز ہیں اگر ٹاپ 4 میں بھی فنش کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں جس طرح کی پاکستان کی پریپریشن ہے، کوچز کا آپ دیکھ لیں، چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ جتنی چینجز آئی ہیں، جتنے پریشر میں ہمارے پلیئر اس ٹورنامنٹ میں آئے ہیں، تو میں تو یہی امید کروں گا اگر ایٹ لیسٹ ٹاپ 4 میں سیمی فائنل تک بھی جاتے ہیں تو یہ کافی ہے، پاکستان کی اچھی پرفارمنس ہوگی۔ برمنگھم میں مسلم سویرین ٹرینٹ کارکن آمنہ شفیق نے حفاظتی خدشات کے حل کے لیے پہلا بی پی ای ہیڈ سکارف تیار کر لیا ہے۔ آمنہ شفیق کا مزید کہنا تھا کہ یہ ہیڈ سکارف انجینئرنگ کیریئر شروع کرنے والی مسلم خواتین کی حفاظت کے لیے بنایا گیا ہے۔ ایک برمنگھم انجینئر جن کو خدشہ تھا کہ وہ اپنا کام کرنے میں محفوظ یا آرام دہ محسوس نہیں کر سکتی، اس نے پہلا پی پی ای ہیڈ سکارف ڈیزائن کیا ہے۔ آمنہ شفیق کا مزید کہنا تھا کہ ایک سنیک فٹ ہیلمٹ کے نیچے پہننے کے لیے یہ بہترین ہے۔ حجاب ایک ایسا پردہ ہے جو مسلمان عورتیں اپنے قریبی خاندان سے باہر مردوں کی موجودگی میں پہنتی ہیں۔ یہ دن بھر آرام دہ اور ایڈجسٹیبل ہے، اسے بالوں کو ڈھکنے کے دوران اکثر ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے فخر ہے کہ اب میری طرح کوئی بھی دوسری مسلمان خواتین جو انجینئرنگ انڈسٹری میں کام کرتی ہیں ان کو پی پی ای کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ اپنے کیریئر کے بارے میں بے چینی محسوس کرتی تھیں، ان کو کسی بھی سائٹ میں کام کرتے وقت پہننے کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوگی۔ بلیٹن میں یہاں وقت ہے ایک بریک کا، آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ایسٹ لندن میں کاؤنسلر قیصر عباس گوندل کی جانب سے محفل کا اہتمام کیا گیا، جس میں مشہور نعت خواں محمد ریحان قریشی نے بارگاہ رسالت میں گلہائے عقیدت پیش کیے۔ سلیم صابری کی رپورٹ دیکھیے۔ ساڈی اس سونے نال لگ گئی ہے جیڑا توڑ نبھاوڑ والا اے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ جشن عید میلاد النبی کے حوالے سے ایسٹ لندن میں کونسلر قیصر عباس گوندل نے محفل میلاد کا انعقاد کیا۔ مولانا شفیق الرحمان نے سیرت النبی پر روشنی ڈالی۔ مقررین نے اپنے خطاب میں کہا کہ دنیا بھر کے مسلمانوں کو سرکار کی آمد کی خوشی منانی چاہیے۔ آسمان پر فرشتے بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد پر جشن مناتے ہیں اور زمین پر
आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम के अशाक उनका मिलाद इंतहाई मजहबी जोशो खरोश के साथ मनाते हैं। दुनिया और आखिरत की कामयाबी के लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल पैरा होना इंतहाई ज़रूरी है। मौलाना शफीकुर रहमान का कहना था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की ज़िंदगी क़यामत तक के इंसानों के लिए मशले राह है। अगर हुजूर ना होता तो हम मुसलमान ना होता, अगर हुजूर ना होता तो कुरान ना तुरता, और हुजूर ना होता अल्लाह को कोई नहीं जानता। तो इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद तो हुजूर का होता है, खुदा का मिलाद नहीं होता। लाम यलिद व लम यूलद, अल्लाह की कोई पैदाइश नहीं, इसलिए उनका मिलाद नहीं है। मुंतज़मीन का कहना था कि मिलाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम मनाना हमारे लिए बाइसे सादत है। महफिल में बैरिस्टर मोहम्मद सुहेल बाबर खान, सोलिसिटर मोहम्मद शफीक चौधरी, बैरिस्टर मोहम्मद जहाजेब सरवर, कौंसलर कैसर अब्बास गोंदल, नुमान जफर, सज्जाद अलवी, मोहम्मद अयाज समेत दीगर ने शिरकत की। महफिल मिलाद के इख्तिताम पर केक भी काटा गया। रबीउल अव्वल के मुक़द्दस महीने की मुक़द्दसातों में लंदन बार में मुख्तलिफ महाफिल का इनेकाद जारी है। इस सिलसिले में ईस्ट लंदन में बार्किंग रोड पर इमाम बारगाह शहदाए करबला में महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया, जिसमें मोमिनीन के साथ साथ अहले सुन्नत वल जमात के अफराद ने भी भरपूर शिरकत की। तफसीलात के लिए जानते हैं ब्यूरो चीफ यूके गुलाम हुसैन अवान की रिपोर्ट में। हसनत जमीओ सालिही सल्लु अलैहि व आलिही। बरतानिया भर में रबीउल अव्वल की मुक़द्दस सातों में मुक़द्दस महफिलों का इनेकाद जारी है। आशिकाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम पूरे जोशो खरोश के साथ सरकार का मिलाद मना रहे हैं। इस सिलसिले में बार्किंग रोड पर इमाम बारगाह शहदाए करबला में एक महफिल का इनेकाद किया गया, जिसमें मोमिनीन की कसीर तादाद के साथ साथ अहले सुन्नत वल जमात के अफराद ने भी भरपूर शिरकत की। इस मौके पर नात खां मोहम्मद साजिद खान, मोहम्मद रेहान कुरैशी, आरिफ पोपलजई समेत दीगर ने बारगाह रिसालत में गुलहाए अकीदत पेश किए। बख्शिश का मेरी दोस्तो सामान हो गया, जब से दरे नबी का मैं मेहमान हो गया। ऐसी इज़्ज़त आपने पाई के बस की शबे असरा खुदा ने वो पजीराई के बस। मैं निसार तेरे कलाम पर मिली यूं तो किसको जुबान नहीं, वो सुखन है जिसमें सुखन न हो, वो बयां है जिसका बयां नहीं। न पूछिए कि क्या हुसैन है, न पूछिए कि क्या हुसैन है, हाँ हुसैन है, हाँ हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है। महफिल मिलाद के मुंतज़मीन यावर अली शाह, मोहम्मद अली शाह और दीगर का कहना था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की ज़ात दो जहानों के लिए रहमत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की आमद से दोनों जहान जगमगा उठे। आज की इस महफिल मिलाद का मकसद ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम मनाना और अखुवत और भाईचारे का फ़रोग़ करना है। पहली दफ़ा यूके में हुआ है कि अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत और अहले तशय्युअ जो है वो मिलकर मिलाद का इनेकाद करेंगे और एक बहुत बड़ी तादाद हमारी यहाँ पर मौजूद है, जिसमें तमाम मकाद फ़िक्र से लोग ताल्लुक़ रखते हैं। बड़े मशहूर नात खां हैं, यहाँ पर आ चुके हैं कुरैशी साहब, इसके अलावा हमारे साजिद साहब यहाँ पर आए हैं। मिनाजुल कुरान के जो पेशे इमाम हैं कुरैशी साहब, उनको दावत दी गई है और एक बड़ा अच्छा एक माहौल है। हमने ये मिलाद का महफिल सजाई है तमाम उम्मत मुस्लिमा को इकट्ठा करने के लिए, तो हमारी कोशिश ये होती है कि हम तमाम नफ़रतों को और दूरियों को दूर करें और आपस में मुसलमान मुत्तहिद होकर इस मुल्क में दयार गैर में हम मोहब्बत के साथ जिएँ। मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि मैं पहली दफ़ा इमाम बारगाह में हाज़िर हुआ और इंशाअल्लाह मैं नात भी पढ़ूँगा। और ये जो है ये इत्तेहाद मुस्लिमीन जो हमने रखा है कि आपस में इत्तेहाद होना चाहिए,
हाँ, कोई भी मसले को आपस में इंशाअल्लाह ताला हमारा इत्तेहाद होना चाहिए और एक दूसरे के साथ मिलकर महफिल का एहतमाम करना चाहिए, जिससे हमारी यहाँ की यंग जनरेशन जो है वो ये चीज़ सीखेगी। नकवी शाह साहब का शुक्रिया अदा करूँगा जिन्होंने इस महफिल का इनेकाद किया और मस्जिद शोदा में इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की एक मिसाल कायम की है, जिसमें सुन्नी और शिया दोनों जमातों ने और फ़िरक़ों ने से लोग यहाँ पे आए हुए हैं और महफिल मिलाद का इनेकाद किया है और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नात रसूल मकबूल पेश की गई है। आपके शहर इंग्लैंड में यूके में मेरी हाज़िरी हुई है। दिल से दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक इस हाज़िरी के सदक़े से करबला पाक की और मदीना शरीफ की अल्लाह पाक हाज़िरी नसीब अता फरमाए। आप सबका नियाज़मंद रेहान दो मिसरों के साथ कि आ गई मुस्तफ़ा की सवारी, अपने घर को दियों से सजा दो, दे रहे हैं फरिश्ते सलामी, तुम दुरूदों की माला बना दो। इमाम बारगाह शोहदाए करबला के इंचार्ज सैयद यावर हुसैन शाह ने कहा कि बरतानिया में पहली दफ़ा हुआ है कि अहले सुन्नत और अहले तशी मिलकर सरकार की आमद का जश्न मना रहे हैं। हमारी कोशिश है कि हम सब मिलकर हजूर का मिलाद मनाएं। मारूफ कारोबारी शख्सियत साजिद खान ने कहा कि हम सबको इत्तेहादुल मुस्लिमीन का मुजाहरा करते हुए एक दूसरे के साथ मिलकर महफिल का इनेकाद करना चाहिए। रूस के दारुल हुकूमत मॉस्को में पाकिस्तान कम्युनिटी रूस के ज़ेर एहतमाम रूह परवर महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजाई गई, जिसमें सफारत खाना पाकिस्तान मॉस्को के कौंसलर आमिर परवेज़, डिप्टी हेड ऑफिस मिशन राना समर जावेद समेत कम्युनिटी की अहम शख्सियात ने शिरकत की। रिपोर्ट कर रहे हैं शाहिद घुमान। मेरे सोने सोने आका दा हर यार बड़ा सोना सोना, मेरे सोने सोने आका दा हर यार बड़ा सोना। महफिल मिलाद का एहतमाम पाकिस्तानी कम्युनिटी रूस के सदर मलिक शहबाज ने किया, जिसमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में गुलाए अकीदत पेश किए गए। वो हबीब खुदा बन के आया, वो हबीब खुदा बन के आया, मैं करे दिलरुबा बन के आया। महफिल मिलाद में मलिक ताहिर अशरफ राजपूत, तसद्दुक हुसैन, जैद शाह, सैयद कमरान शाह ने खूबसूरत नाते पढ़कर दिलों को मुनव्वर किया। ये हाज़री का सबब बार बार आप से है, मैं बेकरार था मेरा करार आप से है, हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है। सफारत खाना पाकिस्तान मॉस्को के डिप्टी हेड ऑफ मिशन राना समर जावेद का कहना था कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे लिए मशले रहा है। आपकी पूरी जिंदगी उम्मत मुसलमान के लिए एक नमूना है। सब्ज़ गुंबद वाले मंजूर दुआ करना, जब वक्त आए आका दीदार अता करना। पाकिस्तानी कम्युनिटी रूस के सदर मलिक शहबाज का कहना था कि ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिन हमारे लिए सबसे अफजल दिन है। इस दिन हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए। उनका मजीद कहना था कि हम हर साल 12 रबीउल अव्वल को भरपूर शान और शौकत से मनाते हैं। जब तक जिंदगी है इस तरह मनाते रहेंगे। शाहिद गुमान, 92 न्यूज़, मॉस्को, रूस। बुलेटिन में यहाँ वक्त है एक ब्रेक का। आप देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके।
ترکی کے شہر استنبول ہلیچ کانگریس سینٹر میں آئپا ایوارڈ 2021 کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ 31 اکتوبر کو اس کی تقریبی رونمائی ہوگی، جس میں پاکستان کے مایہ ناز فنکار، پروڈیوسر، گورنمنٹ آفیشل، ٹرکش آفیشلز اور پاکستانی کمیونٹی استنبول میں جو مقیم ہیں سب لوگ اس میں شرکت کریں گے۔ مزید جانتے ہیں عاطف بٹ کی رپورٹ۔ ترکی کی تاریخ کا یہ سب سے بڑا پاکستانی ایونٹ ہونے جا رہا ہے۔ کاروباری حلقے اس کو بڑا خوش عین قرار دے رہے ہیں۔ اس سے پاکستانی ثقافت کو ترکی میں اجاگر کرنے کا موقع ملے گا اور پاکستان ترکی کے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ ٹکٹ کی خریداری میں 3 کیٹیگریز بنائی گئی ہیں۔ جو جس کیٹیگری میں شامل ہوگا وہ بآسانی اپنی ٹکٹ خرید کر اس پروگرام میں حصہ لے سکتا ہے۔ in Istanbul. See you all. I'm super excited to be the part of 4th IPA Awards, which are happening on 31st of October 2021, Sunday at Istanbul, Turkey. See you guys there. Istanbul, Turkey میں پہلی دفعہ IPA Award ہونے جا رہا ہے۔ ہم لوگ بھی شرکت کر رہے ہیں۔ آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ IPA Award میں شرکت کریں۔ پاکستان کے تمام تر سیلیبریٹی سٹارز اس میں شریک ہوں گے، آپ کو ان سے ملنے کا موقع ملے گا، اور یہ بہت خوشی ہو رہی ہے کہ پہلی دفعہ استنبول ترکی میں آئپا ایوارڈز ہونے جا رہے ہیں، جو کہ ایک بہت خوشائن بات ہے۔ I'm super excited to be a part of 4th IPA Awards taking place on Sunday 31st October in Istanbul, Turkey. سب سے پہلے تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ آپ نے جا کے مجھے ووٹ کرنا ہے تاکہ میں جیتوں اس ایوارڈ میں، اور یہ ایوارڈ ہو کہاں رہے ہیں؟ یہ ایوارڈ ہو رہے ہیں استنبول میں۔ استنبول ترکی میں پہلی بار آئپا ایوارڈ ہونے جا رہا ہے اور ہم بھی شرکت کریں گے اس میں۔ اگر آپ کو بھی شرکت کرنا ہے تو پلیز ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ استنبول ترکی میں جو ہے یہ ایک مطلب منفرد ایک شو منعقد کیا جا رہا ہے۔ جیسا کہ سب کو معلوم ہے کہ ہم ٹی وی کا جو اسپانسر آئپا ایوارڈز ہے وہ پوری دنیا میں مختلف بڑے شہروں میں، جیسے امریکہ میں، دبئی میں، یو کے میں، ناروے میں ہوتا رہا ہے۔ تو اب یہ استنبول میں ہو رہا ہے، تو ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے کہ ہم اس کو اٹینڈ کریں، کیونکہ پاکستان بھر سے سیلیبریٹیز، فنکار اور مطلب بہت بڑے بڑے جس میں جو بزنس کمیونٹی کے لوگ بھی ہیں وہ بھی شرکت کر رہے ہیں۔ ترکی میں پہلی دفعہ آئپا ایوارڈ منعقد کیا جا رہا ہے، اور اس میں یقیناً پاکستان سے نامور فنکار اور سیلیبریٹیز اور اس کے علاوہ گورنمنٹ آفیشلز، پولیٹیشینز شرکت کر کے اس کے ساتھ ساتھ ترکی کے نامور فنکار بھی شرکت کریں گے۔ 27 اکتوبر کو تمام مہمان پاکستان سے استنبول کے لیے روانہ ہوں گے۔ ان کے رہنے کے لیے 5 اسٹار ہوٹل اور بہترین سہولیات میسر کی جائیں گی، جس سے دونوں ملکوں کے فنکاروں کو ایک دوسرے کو سمجھنے کا موقع ملے گا۔ ترکی کے شہر استنبول میں آئپا ایوارڈ 2021 کا انعقاد کیا جا رہا ہے، جو استنبول ہلیچ کانگریس سینٹر میں 31 اکتوبر کو اس کی رونمائی تقریب ہوگی، جس میں پاکستان کے مایہ ناز فنکار، پروڈیوسر اور گورنمنٹ آفیشل شرکت کریں گے۔ عاطف بٹ 92 نیوز ترکی۔ ناظرین، کرپٹو کرنسی مستقبل کی کرنسی ہے۔ کیا اس کے فروغ پانے سے دنیا کی معیشتوں پر عالمی مالیاتی اداروں کی اجارہ داری اور عمل دخل کم ہوگا یا نہیں؟ دیکھیے اس حوالے سے یہ خصوصی رپورٹ۔ نہ جیب میں رقم رکھنے کا جھنجھٹ، نہ پیپر کرنسی کا سر درد۔ اب ڈیجیٹل کرنسی کے ذریعے معمولات زندگی چلائیں۔ آن لائن شاپنگ ہو یا ریئل اسٹیٹ میں سرمایہ کاری، ڈیجیٹل کرنسی کے ذریعے پیمنٹ کا رجحان بڑھ رہا ہے۔ بٹ کوائن یا دیگر کرپٹو کرنسی سرحدوں سے آزاد دنیا کے تمام لوگوں کی یونیورسل کرنسی بن چکی ہے، جسے نہ ختم کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی بند۔ ڈالر، پاؤنڈ کی طرح اس پر کسی خاص ملک یا اداروں کی اجارہ داری نہیں۔ پچھلے 1 سال میں کرپٹو کرنسی کی گلوبل مارکیٹ $1.9 ٹریلین تک پہنچ چکی ہے۔ دنیا کی بڑی معیشتوں کے سینٹرل بینک اپنی کرپٹو کرنسی لانے کے اشارے کر رہے ہیں۔ اس سمت میں چین نے پہل کرتے ہوئے پچھلے سال ہی اپنی آفیشل ڈیجیٹل کرنسی جاری کر دی تھی۔ امریکہ کا مرکزی بینک فیڈرل ریزرو بھی اپنی ڈیجیٹل کرنسی لا رہا ہے۔ گلوبل اکانومی کے اس دور میں کوئی شک نہیں کہ دنیا کا مستقبل اب ڈیجیٹل کرنسی ہی ہے۔ ہر ملک کی اپنی کرنسی ہوگی، ہر ادارہ اپنی کرپٹو کرنسی بنا کر کاروبار کرے گا۔ عالمی تجارت کی سمت تبدیل ہونے جا رہی ہے۔ مارین کے مطابق نیو ورلڈ آرڈر کا انحصار اب ڈیجیٹل کرنسی کی مارکیٹ پر ہوگا۔ نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔